अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आईएनए न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी होस्ट मोमना शहबाज। तो नाज़रीन, मेरे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं लेजेंड साबिक दिलदार परवेज़ भट्टी साहब के भांजे मियां फराज अकरम साहब, जो लाहौर में काफ़ी प्रोग्राम्स करवाते हैं जिनमें दिलदार अवार्ड शो और बहुत से मुख्तलिफ शामिल हैं। इसके अलावा मरूफ शायरा परवीन शाकिर की बरसी भी करवाते हैं और साथ ही साथ आपको ये भी बताएं कि लवर फॉर्म पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। आइए इनसे मज़ीद गुफ्तगू करते हैं और आपको भी बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। क्या हाल है सर? जी शुक्र अल्लाह का। अच्छा सर, सबसे पहले तो ये बताइए कि दिलदार साहब के साथ आपका ताल्लुक कैसा था? दिलदार साहब के साथ ताल्लुक कैसा हो सकता है, वो मेरे लिए सब कुछ थे। मेरे मामू थे सके, और मेरी वालदा से छोटे थे बहन भाइयों में। तो दिलदार साहब के पास मैं 91 में लाहौर आ गया था, जब मेरी वालदा की डेथ हुई 89 में। तो 4 साल मैं दिलदार साहब के साथ रहा, और मेरा ख्याल है कि मैंने शायद ही अपनी लाइफ में ऐसा बंदा देखा हो, ऐसा प्रोफेसर देखा हो, ऐसा उस्ताद देखा हो, और ऐसा कंपेयर देखा हो। आप यकीन करें कि 94 30 अक्टूबर को उनकी जब डेथ हुई अमेरिका में, इमरान खान साहब के शौकत खानम हॉस्पिटल की फंड रेजिंग के सिलसिले में। अमेरिका में वो क्यों गया था? फंड रेजिंग के लिए वो मुसलसल 4 साल से काम कर रहे थे अमेरिका में और यूके में, दुबई में, ओवरऑल वर्ल्ड में, और फंड रेजिंग थी डेफिनेट। तो मैंने उनको ये देखा कि एक बंदा सुबह अगर 4 बजे शो करके घर आ रहा है और वो 8 बजे फिर क्लास में है। आज तक मुझे ऐसा कंपेयर, ऐसा प्रोफेसर, ऐसा उस्ताद नज़र नहीं आया कि इतना वो अनथक और इतना मेहनत करने वाला बंदा। अच्छा, इंग्लिश के प्रोफेसर थे, पंजाबी के कंपेयर थे। असल में उन पे ना पंजाबी कंपेयरिंग की छाप लग चुकी थी। 1974 में जब उन्होंने पीटीवी पे पहला पंजाबी प्रोग्राम शुरू किया, टाकरा, उस वक्त उसके प्रोड्यूसर थे शाहिद महमूद नदीम साहब। शाहिद महमूद नदीम साहब को पीटीवी को पहला क्विज का आइडिया भी दिलदार साहब ने ही दिया, पंजाबी का। वो शो इतना पॉपुलर हुआ कि दिलदार साहब का नाम टाकरा वाला दिलदार लोग लेना शुरू कर दिया लोगों ने। दिलदार साहब उसी हवाले से चलते 85-86 में वो प्रोग्राम रुका, और एक प्रोग्राम उर्दू में उसी को उर्दू कर दिया गया। उसका नाम था यादिश बखैर, वो भी क्विज था। यादिश गो के उन दिनों में तारिक साहब का कराची से नीलाम घर चल रहा था। 25 मिनट का प्रोग्राम होता था पीटीवी पे। वो प्रोग्राम के बाद फिर एक जवां फिक्र प्रोग्राम किया, वो भी क्विज था, वो भी थोड़ा सा चला। फिर मेला के नाम से प्रोग्राम शुरू हुआ, जो 25 मिनट से बकौल दिलदार साहब कहते थे कि मेरा प्रोग्राम हुण 50 मिनट का होने वाला है, तो वो 50 मिनट का हो गया। वाकई उसमें इनामात भी आ गए, उसमें कंपनियों के स्पॉन्सर्स भी आ गए, और वो 2 प्रोग्राम उस वक्त टॉप पे थे पाकिस्तान के, एक तारिक साहब का नीलाम घर और एक दिलदार साहब का मेला 92 के बाद पंजनत बन गया। यानी कि हमारे पंजाब की जो पांच दरियाओं की एक जगह है पंजनत, उस नाम से उसको उन्होंने पीटीवी वालों ने स्टार्ट कर दिया। अमेरिका में इनकी वफात के वक्त क्या सूरत हाल थी और लोगों को क्या तासुरात थे जब इनकी वफात हो गई? क्या जज्बात थे उनके? आप यकीन करें कि दिलदार साहब मुसलसल 4 साल से वर्किंग में थे शौकत खानम हॉस्पिटल की फंड रेजिंग में, और उस वक्त पढ़ा रहे थे गवर्नमेंट कॉलेज शालीमार भगवानपुरा में। दुबई, मिडिल ईस्ट, यूके, सारे उन्होंने फंड रेजिंग की इस सिलसिले में। लास्ट टाइम जून 1994 में भट्टी साहब प्रोजेक्ट डायरेक्टर चिल्ड्रन लाइब्रेरी कॉम्प्लेक्स तैनात हो गए। नई नई
جگہ تھی، اور عمران خان صاحب کے ساتھ وہ ٹور پہ 3 مہینے کے لیے امریکہ چلے گئے. لگاتار شوز کرتے رہے. بلڈ پریشر ان کو 2 سال 2.5 سال سے تھا. وہ بلڈ پریشر شوٹ ہوا اور وہ نہیں جبر نہیں رہ سکے وہ. تو ان کی خدمات کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں جی، میرا شروع سے ہر گورنمنٹ سے یہ شکوہ رہا کہ بہت سارے لوگوں کو آپ 2 دفعہ صدارتی امتیاز تمغہ دے چکے ہیں. 1-2 دفعہ ان کی فائل بھی بنی، کیس بھی اوپر گیا، لیکن بدقسمتی سے وہ ان کا نام پریڈ آف پرفارمنس میں نہیں آیا. اور ابھی میری التماس ہے حاکم وقت سے کہ ان کو جو ہے وہ دیا جانا چاہیے تمغہ حسن کارکردگی. آپ ان کے لیے کیا کہہ دیں یا ان کے مشن کے لیے کیا کرنا چاہیں گے یا کر رہے ہیں؟ میڈم، میں گزشتہ 8-9 سال سے میں نے ایک دلدار لور فورم بنائی. اس میں زیادہ کردار جو تھا وہ میری جو خالہ ہیں دلدار صاحب کی چھوٹی سسٹر جو آسٹریلیا میں پرتھ میں ہے، انہوں نے مجھے ایک آئیڈیا دیا کہ کیوں نہ دلدار صاحب کے حوالے سے تھوڑا سا ورک کیا جائے. اس وقت ہم نے ایک چھوٹا سا ایک پروگرام بنانے کی کوشش کی. الحمرہ میں ہم نے ٹریبیوٹ کیا. کس نام سے پروگرام تھا؟ دلدار صاحب کو خراج تحسین. دلدار لور فورم ہم بنا چکے تھے. آئیڈیا یہ تھا کہ ویلفیئر سوسائٹی بنائیں، اس طرح کا کوئی کام کریں. اس وقت محمد علی اداکار وہ بھی شامل ہونا چاہ رہے تھے اور لوگ بھی شامل ہونا چاہ رہے تھے، لیکن کچھ وجوہات ایسی ہوئی کہ ہمیں دلدار لور فورم بنانا پڑی. اس وقت میرے ساتھ مرحوم شوکت علی، اے نیئر، ڈاکٹر اجمل نیازی، حسین شاد، اصغر ندیم سید، آصف جوید صاحب، سعید سیکی، حسین شاد، یہ ہم لوگ پورا ایک گروپ تھا ہمارا. ہم نے پہلا پروگرام دلدار صاحب کے لیے کیا اور مسلسل ہم کرتے رہے. لیکن میں یہ چاہ رہا تھا پھر آہستہ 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 وہ لوگ دنیا سے جاتے رہے. میرے مائنڈ میں تھا کہ یار یہ افراد کام اب چلے گا نہیں، اس کو تھوڑا چینج کرو. میری اصل میں خواہش تھی، میری کوشش تھی کہ میں ایوارڈ بنا دوں، اور میں نے الحمدللہ پہلا ایوارڈ 9 دسمبر 2019 کو الحمرہ میں کیا. ان فیوچر کیا پلان ہے آپ کا ان کے حوالے سے؟ ان فیوچر اب انشاءاللہ میں ابھی محترمہ پروین شاکر صاحبہ کے لیے 29 کو الحمرہ ادبی بیٹھک میں ایک پروگرام کر رہا ہوں، دلدار لور فورم اور گجرانوالہ کارما ادبی فورم کے تعاون سے. تو انشاءاللہ اس کے بعد پھر ہمارا چوتھا ایوارڈ ہے، وہ انشاءاللہ جنوری میں ہے. سال کے بعد ہم ایوارڈ کرتے ہیں، ہماری بڑی تقریب ہوتی ہے. اچھا، لاسٹ میں کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ لاسٹ میں یہی ہے کہ ہمیں اپنے لیونگ لیجنڈ کو یاد رکھنا چاہیے. اور سب سے اہم بات، نیشنل کالج آف آرٹس لاہور، وہاں تصاویر لگتی ہیں بڑی بڑی گیٹ کے باہر. میرا اکثر گزر ہوتا تھا، میں کہ یار دلدار صاحب کی تصویر جو ہے وہ کبھی میں نے نہیں دیکھی. خیر و اندر میری میٹنگ ایک سیٹل ہوئی، ان سے بات چیت ہوئی. انہوں نے کہا کہ جی، انہوں نے مجھے پھر ایک لیٹر دیا تھینکس کا، وی سی صاحب نے، ڈاکٹر مرتضیٰ صاحب نے. انہوں نے کہا کہ یار آپ نے ہمیں یاد کروایا، ہمارے بالکل ذہن میں نہیں تھا. یہ بات پک کی یونیورسٹی جام شورو نے، یہ بات پک کی اسلامیہ کالج بھاولپور نے، اور سٹارٹنگ کی تصویر لگانے کی نیشنل کالج آف آرٹس نے. دلدار صاحب کی برتھ ڈے ہوتی ہے 30 نومبر کو. 29 کی شام کو پروین شاکر صاحبہ کی تصویر اتر جاتی ہے اور دلدار صاحب کی تصویر کو 15-16 دن کے لیے لگتی ہے. آج کر جون ایلیا صاحب کی تصویر لگی ہوئی ہے. چلیں، بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں اپنا بہت شکریہ جی، آپ کے چینل کا، آپ کی انتظامیہ کا بہت شکریہ. تو ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. مزید ویڈیوز دیکھنے سے پہلے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی ضرور دبائیں.